क्या 370 और 35 से वापस मिलेगा? इंशाल्लाह, क्यों नहीं मिलेगा। उमर साहब, जब 70 साल के बाद बीजेपी ने हमसे ये छीना है, 70 साल से वो ये सब नहीं किया, हमें नहीं मिल सकते। इंशाल्लाह अल्लाह पर भरोसा हो और अपनी कौम पर इंशाल्लाह मिलेगा। ये एक हकीकत है, हकीकत छुप नहीं सकती। उमर साहब ने एक और बयान में बताया था कि हम 100 साल तक लड़ेंगे। 100 साल की जिंदगी किसकी? अभी क्यों नहीं, कौमें तो लड़ती है। आप जरा देखो, तागूत तो हमेशा हारता है। कहाँ इसराइल, कहाँ अमेरिका, और कहाँ मर्द मोमिन जिसने अपना अयाल, जिसने अपनी फैमिली कुर्बानी दे दी, लेकिन अपनी शनाख्त को कायम रखा। कौम की शनाख्त नहीं मिट सकती। वही ना, कुछ लोग कह रहे हैं कि नेशनल कॉन्फ्रेंस इस नाम पर लोगों को गुमराह कर रही है, हालांकि ये वापस नहीं आएगा। अगर 70 साल लगे इसे एब्रिकोट करने में, बीजेपी हुकूमत को आने में, तो उमर साहब वो वादा लोगों को दे रहे हैं कि अब इसे 100 साल तक हम लड़ेंगे। तो क्या ये गुमराह कुन बयान है? क्या जो खामनी साहब कह रहे, क्या ईरान की बहादुर कौम जो कह रही है वो भी सपना है? कौमों में सपने होते हैं, लेकिन जो हकीकत पर है, जो हकीकत है, ये सपना उनको सपना दिखाई देता है, लेकिन हमारे लिए हकीकत है। ये हमारा हक था ना, हक छीना गया। डॉक्टर साहब, एक और बात, जब दिल्ली में भी यूटी है, यूनियन टेरिटरी वो भी है, जम्मू कश्मीर और लद्दाख, इसको 2 टेरिटरीज बना दिया गया, लेकिन उसके बाद एक फुल मेजॉरिटी, आप कह रहे हैं एब्सोल्यूट मेजॉरिटी उमर साहब के पास है और 43 MLAs हैं। अगर वादा सरकार की तरफ से हुआ है, मरकज़ी सरकार की तरफ से, सुप्रीम कोर्ट की गाइडलाइंस हैं, और कुछ बीजेपी लीडर्स कहते हैं कि ये हम वापस दे सकते थे, लेकिन उमर साहब ने जो ये सुप्रीम कोर्ट का दरवाज़ा खटखटाया, तो अब वो केस लड़े, कितनी देर तक उनको लड़ना है। तो क्या सुप्रीम कोर्ट में जाना, सुप्रीम कोर्ट ने ऑलरेडी तो डिसीजन दे दिया है। सुप्रीम कोर्ट ने डिसीजन दिया, जो ही इलेक्शन हो जाएगा, जो इनका स्टेट है वापस मिलनी चाहिए। इट इज ऑलरेडी डिसाइडेड बाय। फिर रुकावट कौन बन रहा है? तो आपको पूरा पता, वो उमर साहब ने कल वजाहत की। आप बताइए ना, कौन बन रहा है? जो सेंट्रल गवर्नमेंट, जहां पर कि होम मिनिस्टर साहब ने खुद कहा, हमें एहतराम है होम मिनिस्टर, प्राइम मिनिस्टर वादा है, अब वो वादा खिलाफी कर रहे हैं। वो सुप्रीम कोर्ट, जो हाईएस्ट ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट, द मोस्ट रेस्पेक्टेड अथॉरिटी इन द इंडिया, वो उनको फॉलो नहीं है, उनका है। 2 साल गुजर, दे शुड ऑनर। इससे मुल्क को नुकसान हो रहा है, इससे अदलिया को नुकसान हो रहा है, अदलिया की इंटीग्रिटी पर उंगली उठा रही है। जितना, अगर मुझे उम्मीद है कि ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर और होम मिनिस्टर ये अपनी कमिटमेंट पूरा करें, और जो उन्होंने वादे दिए हैं वो वादे पूरे करें। 2 साल गुजर चुके हैं, और ऐसे में लोगों के साथ किए हुए वादों में एक भी ऐसा, मतलब कि जैसे गैस सिलेंडर की बात हुई थी, 1 लाख नौकरी की बात हुई थी, या फिर बिजली 200 यूनिट की बात हुई थी। आपके सामने डॉक्टर साहब एग्जाम्पल है दिल्ली का वज़ीर आला अरविंद केजरीवाल, विद इन नो टाइम उन्होंने जो अपने वादे किए थे कुछ इम्प्लीमेंट किए। या तमिलनाडु के CM जो हाल ही में बने जोसेफ विजय, उन्होंने वहाँ पर जो उन्होंने लोगों के साथ वादे किए थे, उन्होंने फ़ौरन उनको इम्प्लीमेंट किया ओहदा संभालने के बाद ही। लेकिन जम्मू कश्मीर के वज़ीर आला उमर अब्दुल्ला साहब क्यों, बीजेपी से क्या वो डरते हैं? सर साहब, आप देखिए, आप बीरवा के रहने वाले हैं, घूमते हो फिरते हो, हुकूमत बनने से पहले भी आपको बीरवा का हाल पता है। यहाँ के रहने वाले वाकई वैसे तो एक ऑनेस्ट जर्नलिस्ट, क्या आपको नहीं लग रहा है जब से हुकूमत बनी है बीरवा में लोगों को डेवलपमेंट सेक्टर्स में राहत मिली? क्या आपको ये नहीं लग रहा है कि लोगों को एक चीज से एक आवाज मिली? क्या आपको ये नहीं लग रहा है कि लोग अपनी आवाज निकाल सकते हैं, बोल सकते हैं? क्या आपको नहीं लग रहा है? ये सवाल मैं आपसे ही पूछ रहा हूँ। कोई भी पहलू आप लीजिए, डेवलपमेंटल कोई इशू भी आप लीजिए। आप जब घर जाते थे ना, आर्डना से रसन, वो रोड पता है, वो वर्स देन टोरा बोरा था। आपको क्या ब्लॉक्स में आपकी रसाई थी? क्या किसी डिपार्टमेंट में आपकी रसाई, आम लोगों की रसाई थी? हाँ, जो हमने वादे दिए हैं, इंशाल्लाह आप मुतमईन रहिए,
عمر صاحب ایک سچا لیڈر ہے. ہم بھی مانتے ہیں سر، اگر کوئی پولیٹیشین کوئی الیکشن جیتتا ہے، کنٹیسٹ کرتا ہے، تو کوئی پولیٹیشین یہ نہیں چاہے گا کہ لوگوں میں میری چھوی خراب ہو جائے. ایسے میں عمر صاحب سے لوگ یہ توقع رکھتے ہیں کہ جس طرح اروند کیجریوال نے بی جے پی کے ساتھ ڈٹ کر مقابلہ کیا، یا جیسے وجے نے تمل ناڈو کے اندر وہاں کی ریجنل پارٹی نے الیکشن جیتا، تو وہ بھی مرکزی سرکار کے ساتھ ڈٹ کر مقابلہ کر رہے ہیں. اور کچھ لوگ سر کچھ لوگ کہہ رہے ہیں کہ ہو سکتا ہے آپ کی سیاسی جو حریف جماعتیں ہیں ان کی طرف سے یہ بتایا جا رہا ہے کہ شاید عمر صاحب کی کچھ خامیاں ہوں گی تو یہ بی جے پی کے سامنے کچھ بول نہیں پاتے. آپ کو سب پتا ہے، ان کو بایو ڈاٹا پتا ہے، ان کو آپ کا تو پتا ہی ہے، آپ تو سب پتا ہے اے ٹیم بی ٹیم سی ٹیم کہاں ہے. لیکن انہوں نے اپنے وقت پر یا اس وقت پر انہوں نے اپنے اصولوں کے ساتھ کمپرومائز کیا ہے. عمر صاحب نے اپنے اصولوں کے ساتھ کمپرومائز نہ کیا ہے نہ کرے گا. ہم نے لوگوں سے وعدہ کیے ہیں، ابھی 2 سال ہی ہے، ابھی ہمارے 3 سال ہے. انشاءاللہ جتنے بھی وعدے ہم نے اپنے لوگوں سے کیے ہیں وہ وعدے پورا کر کے ہی رہیں گے. چلیے یہ رہی عمر صاحب کی بات. اب آپ کی بات کرتے ہیں سر. آپ جب سے ایم ایل اے بنے ہیں 2024 کے بعد، ستمبر 2024 کے بعد جب سے آپ نے ایم ایل اے پد کی کرسی سنبھالی ہے، تو سر آپ اپنے علاقے کے بارے میں بتائیے گا کہ آپ سے آپ کے لوگ کتنے مطمئن ہیں؟ دیکھیے وہ آپ کو دیکھنا ہوگا، لیکن میں ایک چیز کہوں گا، ہماری نوٹس میں تو روز شکایتیں آتی ہیں. شکایت یہی تو بیوٹی ہے، میں یہی سنا، میں تعریف نہیں سننا چاہتا. ایک چیز جو نثار صاحب، کیونکہ میں خدا سے بہت ڈرنے والا آدمی ہوں، یہ سب کچھ یہاں رہے گا، مجھے کل اللہ کے پاس جانا ہے. کیا یہ ایک چینج نہیں لگ رہی ہے؟ ایک ایم ایل اے 24 گھنٹے اپنی کنسٹیچوئنسی میں دروازہ کھلا، کوئی بھی یہاں آئی یہ دروازہ، ایک ایکسیسیبلٹی میرے لوگوں کو. ایک ایم ایل اے جو ایم ایل اے بننے کے بعد شاید ہر ایک گاؤں، منت نہیں رکھی، ڈیوٹی ہے، ہر گاؤں ایک ہی نہیں، کچھ گاؤں ایسے میں 50 بار بھی گیا ہوں. سب سے پہلا جو لوگوں کو ملا ایک اویلیبلٹی اور ایکسیسیبلٹی، پھر ڈیولپمنٹ. اللہ کا شکر ہے اور لوگوں کی دعائیں میرے ساتھ. آپ کوئی بھی سیکٹر لیجئے، آپ ہیلتھ لیجئے، آپ ایجوکیشن لیجئے، آپ روڈ کنیکٹیوٹی لیجئے، آپ یہ پی ڈی ڈی سیکٹر لیجئے، شکر ہے کہ ہم ترقی کے راستے پر چل رہے ہیں. میں نہیں کہوں گا کہ 2 سال میں ہم سب کیا نہیں، لیکن جو 2 سال پہلے حالات تھی اس وقت بہتر ہے. ہاں آگے بہت مشکلات ہے، پرابلم ہے، لیکن انشاءاللہ اللہ کا چاہا، اللہ کی رحمت، اللہ کی کرامت اور لوگوں کا محبت، آپ جیسے ایک ہونہار جرنلسٹ کی نشاندہی، انشاءاللہ میں کوشش کر رہا ہوں کہ لوگوں نے مجھے اعتماد دیا، دوسری بار مجھے ایم ایل اے بنایا. میں کوشش کر رہا ہوں کہ جتنے بھی میری لوگ ہیں ان کے جتنے بھی میرے امیدیں وابستہ ہے، توقعات ہے، اللہ کرے مجھ میں یہ توفیق دے کہ میں لوگوں کی وہ خواہشات پورا کرنے کی کوشش کروں اور کروں گا بھی. بیروا کنسٹیچوئنسی کے حوالے سے بات کریں گے کہ آپ کیا تعمیر و ترقی کے حوالے سے بیروا کے لیے اپنے تھاٹس رکھتے ہیں؟ وہ ہم کیونکہ کچھ لوگ تذبذب کے شکار ہیں، حالانکہ جہاں آپ پہنچ نہیں پاتے ہیں لوگ کہہ رہے ہیں کہ ڈاکٹر صاحب کہیں دکھائی نہیں دیتے ہیں. جہاں تک کہ کیونکہ میں یہاں ہی رہنے والا ہوں، میں 19 میں باہر سعودی سے آ گیا، 1990 سے میں یہاں پر بسکین 35 سال میں یہاں رہا ہوں، ویسے ڈاکٹر پھر ایم ایل اے. پھر یہ جو میرا ٹارگٹ ہے یہاں پر نمبر 1 کہ کوئی قوم اس وقت تک آگے نہیں جاتی جہاں تک کہ وہ تعلیم میں آگے نہ جائے. ایجوکیشن میرے لیے پرائیورٹی ہے، شکر ہے اس میں ہم آگے جا رہے ہیں، اسپیشلی گرل ایجوکیشن. جو میری بیٹیاں ہیں، بیٹی بھی پڑھے لیکن بیٹیوں کی چیلنج تھا ہمارا ڈراپ ریٹ لڑکی میں، ایجوکیشن اور ہیلتھ سیکٹر، روڈ کنیکٹیوٹی، پی ایچ ای کی سمسیا ہے میں ایکسیپٹ کرتا ہوں، اور یوتھ میرا، کیونکہ جو میرا یوتھ کا یہاں پر ریشیو ہے 58% پاپولیشن میری یوتھ ہے. یوتھ کے مسائل جو ہے، ان امپلائمنٹ ہے، پڑھائی کے وسائل، سکل ڈیولپمنٹ میں، اور ایک وبا جو انفارچونیٹلی کشمیر میں آ گئی جس کے بہت سارے یہ وجوہات ہے،
اس سے یوتھ از مائی پرائیورٹی. اسی لیے اگر آپ مجھے کہیں گے کہ آپ نے یوتھ کے لیے کیا کیا, میں کہوں گا کہ پہلی بار 3 انڈسٹریل ایریاز میری 4 آپ کا ایک کوسا میں, ایک ماچھوما میں, واتل پورا اور زانی گاؤں میں انڈسٹریل ایریاز, انڈسٹریل بیورو آئیڈینٹیفائڈ, جہاں پر میرے بچے اگر اپلائی کریں 90 ایئرس کے لیے لیز اور پھر اپنا انڈسٹریل یو آر مشن. آپ کو پتا ہے میں تو ریویو میٹنگز کر رہا ہوں, ایک تواریخ ہم نے شروع کی, ہر ایک ڈپارٹمنٹ کی ریویو میٹنگ. اور ایجوکیشن میں شکر ہے کہ ہم ایجوکیشن میں بہت اچھا کام کر رہے ہیں. ماگام کالج جو پہلے بنا تھا ہم نے اس کو فعال بنایا, 4.5 کروڑ کی ایک ایڈمنسٹریٹو یونٹ ہم بنا رہے ہیں وہاں پر. بیروا کالج ول بی موسٹ ماڈرن. میرا خواب تھا یہاں ایک اچھا آڈیٹوریم ہے, کیونکہ اپنے پیشے میں مجھے موقع ملا کہ اچھی جگہوں پر کانفرنس. بیروا کالج میں 8 کروڑ کا ہم آڈیٹوریم بنا رہے ہیں. وہاں انڈور سپورٹس کمپلیکس کمپلیٹ ہو رہے ہیں, انشاءاللہ انوگریشن کر رہے ہیں. سکولوں کا ہم نے ابھی اس سال جو بھی میرا DDC فنڈ, میں نے وہ لائٹیں ورکروں کو نہیں دی جیسے ہو رہا تھا. میں نے ہر ایک سکول میں کوشش کی ڈیجیٹلائزیشن, ڈیجیٹل بورڈ دے, اور سکولوں پر جہاں پر کی بلڈنگ کی کمی تھی بلڈنگ کو پورا کرنا ہے, جہاں پر سٹاف کی کمی تھی سٹاف کو پورا کرنا. اور ویسے ہی روڈ کنیکٹیوٹی انشاءاللہ لاسٹ ایئر ہم نے 23 کلومیٹر میکڈمائزیشن کی. اس بار ہمارے پاس بہت اچھا پروگرام ہے. اگر حالات پرسن گالف میں ٹھیک ہو جائے ہم 60-70% اپنی روڈ کنیکٹیوٹی کو میکڈمائز کر. بیروا کا برج آپ کا بھی سپنا تھا, ہم سبوں کا سپنا وہ ہو گیا. ہم نے یہاں سنور بٹپورہ میں ایک برج نیا سینکشن ہو گیا. کانیہما میں کوسا میں ایک برج بہت مدد سے بن رہا تھا. میں نے کہا میں نے بن رہا تھا لیکن فنڈنگ نہیں تھی. جب عمر صاحب کی گورنمنٹ ساس کی ایک اسپیشل پروگرام آ گیا اس کو ہم نے کمپلیٹ کیا. پروجیکٹس کی بات ہو رہی تھی جن کے لیے لینڈ ٹرانسفر کا معاملہ تھا. ہاں یہ ایک ہے. دیکھیں بیروا میں میں نے ایک جو سنپا ہے وہاں گورنمنٹ آف انڈیا کی طرف سے کرافٹ ولیج ہمیں ملا 10 کروڑ کا پروجیکٹ. 10 کروڑ سنپا کے وہ ماڈرن جیسے کانیہما میں 2 کروڑ وہاں لینڈ ٹرانسفر. وہ میں نے پرسوں انشاءاللہ وہ تو ہو گیا ریونیو ڈپارٹمنٹ میں کلیئر ہو گیا. اب انشاءاللہ پرسوں کلیئرنس اس کی یہاں کیبنٹ میں بھی ملی. تو دوسرا ہم نے آپ بھی کہہ رہے تھے وائلڈ لائف کا یہاں پر نیا ایک یونٹ ہم نے اس میں پیسہ بھی الاٹڈ ہے, اس کی لینڈ ٹرانسفر. فائر سروسز کا میں نے رکھا تھا لیکن انفارچونیٹ لینڈ وقت پر ٹرانسفر نہیں ہوئی جس کی وجہ سے وہ اس پلان میں نہیں نیکسٹ ایئر. اور یہاں ریونیو منصف آپ تو جاتے ہیں, آپ بھی مہربانی کر کے ریونیو والوں کو کہے کہ یہ لینڈ جلدی سے ٹرانسفر کرو, پیسہ ہمارے پاس ہے. اس کا نیا کمپلیکس بننے نئے کمپلیکس آپ کی وہ جلی ہوئی بلڈنگ جب ہمیشہ آپ کہہ رہے تھے ڈاکٹر صاحب وہاں ایک بہت ہی اچھا PWD کمپلیکس ہم بنا رہے ہیں, اس کی ٹینڈرنگ بھی ہو گئی ہے. ہاں بیروا اور ماگام کو ہم ماڈرن بنا رہے ہیں. لاسٹ ایئر ہم نے بیروا اور ماگام میں پہلی بار تقریباً 80% انٹرنل لنکس کو ہم نے میکڈمائز کیا ہے. آپ کا بیروا جو ہے سومو اڈے کے سکھناگ کے سائڈ پر ہم جیسے آپ جا رہے ہیں کہ یہ جو راج باغ سائڈ ہے نا واک وے, ویسا ہم واک وے موسٹ ماڈرن واک وے بن رہے. اور ہم نے 2 پروجیکٹس CRF پروجیکٹس دیے ہیں وہ کلیئر ہو گئے. عمر صاحب نے گورنمنٹ آف انڈیا کو بھیجا ہے. ایک مکھاما برج جو ہے نالے سکھناگ کے سائڈ سر بیروا برج تک وہ بہت ہی اچھا. میں نے اس میں لائٹنگ ہوگی, اس میں جناب ٹیوسیکلز واش روم بھی ہوگا. ویسا دوسرا ہم نے سنپا سے لے کے سیوڈارا اور جو زیارت ہے ہماری بابا حنیف الدین صاحب کی تو وہاں تک سڑک لے جائیں گے. اور اس سال ہم نے شکر ہے عمر صاحب کی گورنمنٹ کو گردوارہ کے لیے ہم نے 1.5 کروڑ 2 کروڑ گردوار 2 کروڑ 22 لاکھ, مکھاما جو مقدس زیارت ہے اس کے لیے 2 کروڑ اور ایک آستان عالیہ ہے کہاں پہ یہاں سیوڈارہ میں اس کے لیے بھی پیسے دیے ہیں. تو شکر ہے آپ ماگام بیروا ہاسپٹل جاتے آپ بھی بہت کہتے تھے کہ ڈاکٹر صاحب لیپراسکوپ نہیں مل رہا ہے, حتیٰ کہ بہت سارے لیڈروں نے کہا تھا ہم دیں گے. لیکن شکر ہے اللہ کا, میں تو ہمیشہ اللہ کا شکر ہے کہ بیروا ہاسپٹل انشاءاللہ کوشش ہے ون آف دی بیسٹ CIC بند ہے. وہاں ایڈمنسٹریشن کی پرابلم تھی, وہاں اچھے ایک قابل BMO آ گئے.
हेल्थ सेक्टर में हमें इंशाल्लाह कोशिश है कि अपने लोगों को बेहतर तबी सहूलत दे दे। हेल्थ की बात आपने छेड़ी, जैसा कि आपने बोला था कि बीरवा के लिए हॉस्पिटल के लिए वो डायलिसिस सेंटर का लोग आज भी इंतजार कर रहे हैं। इंशाल्लाह बस आप मुझे दीजिए 15 दिन के बाद वहाँ डायलिसिस सेंटर यस ऑपरेशनल। तो कुछ सड़कें जो पिछले साल रह गई थी इंशाल्लाह आप बस दुआ कीजिए ये पर्सन का थोड़ा लड़ाई कम हो, हम जितने भी पेंडिंग है इंशाल्लाह हम एकेडमी, मेरे पास बहुत अच्छी इंजीनियरिंग टीम है, बहुत शुक्र है अल्लाह का, क्योंकि हमारे पास ना एक्शन, हमें सिफर से शुरू करना पड़ा बेस्ट जगह पर। हमारे पास डिवीजन था लेकिन एक्शन था न ए डबल, लेकिन अल्लाह की इनायत है एक अच्छी काबिल और ईमानदार इंजीनियरिंग टीम हमारे पास है। आपको मैं क्या बताऊं, वी आर गेटिंग अ प्रोजेक्ट्स फॉर 100 करोड़ जिनके ऊपर जो हमारे पास एरिया आया था वहाँ बहुत प्रॉब्लम थी बेचारों की। मैं उमर साहब का बहुत ही मशकूर ममनून हूँ कि हम एक नया रिसीविंग स्टेशन 8 करोड़ का सेल में बना रहे हैं। हमारी दूसरी प्रॉब्लम रहती थी ट्रांसफार्मर खराब, उनको लेना पड़ता था कहाँ, बड़गाम। हमें बीरवा में नया एक वर्कशॉप जिसका काम शुरू होने वाला है, फंड्स रिलीज हुए हैं, और उसके साथ ही हम जनाब ऑफिस भी बना रहे हैं जो इलेक्ट्रिकल यहाँ पर AEE उसका ऑफिस भी बना रहे हैं। और डाइट की बिल्डिंग, मैं वहाँ पर जो डाइट का स्टाफ था मैंने बात की उनसे, मैंने कहा ये बताओ ये कैसे आ गया, तो वो जो डाइट के स्टाफ है मैं उनको बहुत ही खराज तहसीन कर रहा हूँ। उनकी मेहनत की वजह से डाइट एक मॉडर्न डाइट बन रहा है। हमने ऑनरेबल मिनिस्टर साहिबा आ गई, उसने इनॉग्रेशन की और मैं खुद मॉनिटर कर रहा हूँ उस बिल्डिंग को। इंशाल्लाह वो बिल्डिंग जल्दी से जल्द तैयार हो रही है। एक दूसरा, यहाँ पर हमारे पास स्टेडियम नहीं था। इंशाल्लाह राजस्थान में एक अच्छा हम स्टेडियम बनाएंगे जहाँ पर कि मेरी सेंट्रली लोकेटेड है। मेरी बहुत तमन्ना है कि बीरवा में ग्राउंड बना, बीरवा में जमीन की, मैंने पारसी भी आप भी थे शायद उस मीटिंग में यूथ एंड स्पोर्ट्स वालों के साथ, तो उन्होंने एक पैच ऑफ लैंड आइडेंटिफाई किया है। मैंने अपनी मोहतरमा तहसीलदार साहिबा को डायरेक्शन दी कि वो लैंड आइडेंटिफाई कीजिए, बीरवा में हमें एक अच्छा ग्राउंड बनाना बहुत ही जरूरी है। चिल्ड्रंस पार्क की बात हो रही थी, बीरवा के अंदर कोई बैठने की जगह नहीं है, कोई रिजॉर्ट नहीं है जहाँ पर इंसान बैठ सके। बहुत ही अच्छा सवाल किया, बीरवा ऐसा पसमानदा इलाका, बहुत ही अच्छी बात की। हमने लास्ट ईयर एक पार्क डेवलप की है और इस बार पैसे अलॉटेड है, टेंडर हुआ है नटवरलाल पार्क। नटवरलाल पार्क वो बहुत ही मॉडर्न पार्क बन रही। वैसे ही मागा में भी हम एक अच्छी सी पार्क बना रही है जिसमें फंड्स अलॉटेड हुए हैं, और इंशाल्लाह जब नटवरलाल का काम शुरू होगा मेरे ख्याल में इन्हीं दिनों में आपको भी मैं वहाँ मदद करूंगा। डॉक्टर साहब एक आखिरी सवाल पूछेंगे आपसे कि नेशनल हाईवे NH 701A की बात हो रही है। हालांकि आपने जितने आप अपने बारे में बताया कि मैंने इतना काम किया हुआ, तो ऐसे में लोग ये कह रहे हैं कि जो बीरवा से होते हुए जो एग्जिस्टिंग रोड है और बीरवा की आवाम की डिमांड है कि ये नेशनल हाईवे बीरवा मार्केट से ही शुरू होना चाहिए, और अगर ये बाई चांस बीकन डिपार्टमेंट ने इसे बाईपास कर दिया तो बीरवा के लोगों के लिए बहुत ज़्यादा मुश्किलात होंगे और कहीं ना कहीं वहाँ का कारोबार और आम लोगों की रोजी रोटी वहाँ पे मुतासिर होगी। कैसे मानते हैं आप, क्या स्ट्रगल रहेगा? देखिए निसार साहब, बहुत ही अच्छा और इम्पोर्टेंट सवाल है। एक साल पहले जब इसका चर्चा सोशल मीडिया में हो गया तो मैंने कोशिश की कि जो प्रॉपर अथॉरिटी है उनसे मिले। अपॉइंटमेंट हमने जो वर्दी चीफ इंजीनियर BRO उनसे ली, मेरे साथ फिरदौस साहब थे। उस वक्त तक कोई चीफ इंजीनियर से नहीं मिला था, तो चीफ इंजीनियर साहब ने पूरा हमें खाका दिखाया कि ये प्रपोजल है हमारा, ये सड़क बन रही है, तो एक्सप्लेन किया। फिरदौस साहब भी थे मेरे साथ। फिर थोड़ा टाइम के बाद कुछ बीरवा के मौजूदीन मेरे पास आ गए कि ये, फिर जो कंसर्न इंजीनियर था बीरवा BRO की तरफ से मिस्टर जैद, मैंने जैद को यहाँ बुलाया और बीरवा के जो बड़े जिम्मेदार लोग वो भी आए। तो सबों की ये डिमांड थी इट शुड गो थ्रू द बीरवा टाउन। मैं तो लोगों की आवाज़ हूँ, मुझे लोगों का हित के मुतल्लिक काम मैंने भी कहा। तो फिर डिस्कशन हो गया कि अगर स्ट्रक्चर्स, तो उसने कहा अगर किसी का मकान उसमें कंपनसेशन है, अगर किसी की मिल्कियत ज़मीन है उसका कंपनसेशन है। तो फिर जैद की
ट्रांसफ़र यहाँ हो गई दूसरे, फिर उनको ऑफिस खोलना था। तो वो मेरे पास आ गए, कहा डॉक्टर साहब कहाँ, मैंने कहा अब बीरवा में ऑफिस खोलिए। BRO का ऑफिस किया, बीच में उन्हें कुछ ये मजदूर लगाने थे, मैंने कहा कि जो भी आपको चाहिए आप लगाइए, लेकिन वो बीरवा प्रॉपर, बीरवा कंस्टिट्यूएंसी के होनी चाहिए। फिर जैद यहाँ से ट्रांसफ़र, दूसरा मिस्टर दत्ता आ गए। फिर मैंने मीटिंग की बीरवा टाउन में, मैंने PWD वालों को भी बुलाया, और क्योंकि उसमें एक प्रॉब्लम थी हमारी, जो बीरवा ब्रिज था ना, वो ये रोड तो ट्रांसफ़र हुआ था, उसमें बीरवा ब्रिज भी ट्रांसफ़र हुआ था। जब BRO वालों से मैंने बात की, उन्होंने कहा डॉक्टर साहब कम से कम 2 साल के बाद ये ब्रिज बना। 2 साल उन्होंने सच बोला, लेकिन प्रॉब्लम थी हमें बीरवा की। फिर सेक्रेटरीट में एक हाई एम्पावर्ड मीटिंग होगी, जिसमें कमिश्नर सेक्रेटरी थे, चीफ इंजीनियर BRO था, हमारी चीफ इंजीनियर PW थी। बड़ा डिस्कशन हो गया। मैंने इंसिस्ट किया कि नहीं, मुझे जल्दी से ये ब्रिज बनना चाहिए। फिर हमने NOC ले ली BRO से, NOC ले ली, उन्होंने कहा नहीं। फिर वो नाबार्ड 11.5 करोड़ का, दिल्ली में मैं बड़ा मशहूर मानून हूँ अपनी PWD मिनिस्टर साहब का, वो दिल्ली गए, अप्रूव हो गया, वो ब्रिज तो बन रहा है। फिर जितने भी मुझे मौके मिले, मैंने यही कहा कि इट शुड गो थ्रू द टाउन ऑफ द बीरवा। फिर परसों बीरवा के नौजवान मेरे पास आ गए, उन्होंने कहा, मैंने उसी टाइम ऑनरेबल CM साहब से अपॉइंटमेंट ली, हम ऑनरेबल CM को मिले, जिसमें बीरवा और बाकी एरिया के मोअज़्ज़ीन मागाम से भी थे, सबों ने उससे रिक्वेस्ट की कि ये थ्रू द टाउन ऑफ द बीरवा। उमर साहब को बीरवा तो पूरा पता है, उसने कहा कोई बात नहीं डॉक्टर साहब, आपके DO लेटर में ऑनरेबल गडकरी साहब को लेटर लिखूंगा कि इट शुड गो थ्रू इट। पहले दिन से आज तक मैं और मेरी टीम, जिसमें आप भी है, सब है कि हमारा यही लक्ष्य है, इट शुड गो थ्रू द बीरवा, क्योंकि इकोनॉमी बाकी चीज़ बीरवा का इसी सड़क पर। मैं कोशिश कर रहा हूँ, मैं आपको दिखा रहा हूँ, मुझे जनाब नीस को दिल्ली जाना है। मैं आज ही परसों भी जो गडकरी साहब के प्राइवेट सेक्रेटरी, उनको कहा कि मुझे अपॉइंटमेंट मिलनी चाहिए, ताकि मैं खुद गडकरी साहब से मिलूं, उनको रिक्वेस्ट करूं अपनी तरफ से, अपनी आवाम की तरफ से, कि ये रोड बीरवा से ही जाना चाहिए। ये थे MLA बीरवा डॉक्टर शफी अहमद वानी हमारे साथ इस पॉडकास्ट में। इन्होंने नेशनल कॉन्फ्रेंस और पार्टी की सियासी सूरत हाल को लेकर बात की, और साथ ही अपनी कॉन्स्टिट्यूएंसी के बारे में भी हमें जानकारी दी। कश्मीर आज तक 9 के साथ बने रहने के लिए आप सभी दोस्तों का बहुत बहुत शुक्रिया। आप देखते रहिए हमारे साथ कश्मीर आज तक 9।